जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की जो सबसे पहली बड़ी खबर है वो आइनी बेंच की तश्कील बिलाहर हो गई। और जो आपको कुछ रोज़ पहले हमने बताया था कि जो मीटिंग लाहौर में हुई थी, बिलावल भुट्टो ज़रदारी आए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मिलने, जिसको लोगों ने 27वीं तरमीम वो गलत कोट कर दिया। असल रिपोर्ट थी कि वो 26वीं की उन्हें पड़ी हुई थी कि उस पर अमल दरामद और ये जो आइनी बेंच है वो कैसे बनवाना है। और उसमें हमने आपको बताया था कि उन्होंने हिसाब लगाया और वो यही है कि 7 हमारे वोट होंगे और हम अक्सरियत से उसको अपनी मर्ज़ी के जस्टिस अमीनुद्दीन को बनवा लेंगे। और आज फिर यही हुआ। एग्जैक्टली जो जुडिशल कमीशन की मीटिंग 13 रुकनी हुई आइनी बेंच की तश्कील के लिए, उसमें 7 जो हैं वो वोट जस्टिस अमीनुद्दीन के हक़ में हुए और 5 उनके मुखालिफ थे। और जो मुखालिफ थे उनमें इवन चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याहिया अफरीदी भी थे, उन्होंने भी मुखालफत की। जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर और फिर PTI के दोनों पार्लियामेंटेरियन शिबली फराज और उमर अयूब। लेकिन बाकी 7 जो थे वो भी आपको पता है जो गवर्नमेंट साइड के थे, और कुछ जजेस थे वो उन्होंने और पाकिस्तान बार कौंसिल के मेंबर ने भी वो हुकूमत के कह ले के साथ जो उनका था उन्होंने दिया। और फिर जस्टिस अमीनुद्दीन जो हैं वो अब आइनी बेंच के सरबराह बन गए। और एक और बात जो हुकूमत की मर्ज़ी की कि वो बेंच में जो आइनी बेंच असल जिसने सारा कुछ देखना है, हर चीज़ अभी भी जो जो हुआ है, जो अभी उस पर भी आते हैं, जो कल कानून साजी हुई, वो सारे मामला या उससे पहले जो चीज़ें थी वो अब आइनी बेंच के पास आनी हैं। तो चीफ़ जस्टिस की कह लें कि पावर्स को वो कम करके अब आइनी बेंच और ये इस तरह की चीज़ें, तो हुकूमत ज़ाहिर है उन्हें जो उन्होंने अब इसको आगे जोड़ें जो कल हुआ कि इससे पहले क्या हुआ। इससे पहले एक शर्त पूरी हुई और वो यही थी कि आप पहले जो है एक तो चले जजेस की तादाद बढ़ाएं सुप्रीम कोर्ट के और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, और बाकी जो सबसे चीफ्स हैं उनका आप मुद्दत बढ़ा दें ताकि सारा कुछ ही ठीक ठाक हो जाए और हुकूमत को कोई मसला ना हो। और अब ज़ाहिर है 5 साल हो गए हैं, लेकिन एक बात अहम ज़रूर है, लोग इस पर बहुत ज़्यादा कुछ ठीक है कर रहे हैं। लेकिन आप ये देखें कि तहरीक इंसाफ अपोजिशन में है, उनका मौक़िफ़ आज उनके एक वकील साहब जो हैं, इसीलिए तो सियासी बंदों को होना चाहिए। अब वकीलों को आपने पार्टी दी हुई है, अब वो जो सलमान अकरम राजा, तो बिल्कुल वो फवाद चौधरी साहब बिल्कुल दुरुस्त फरमाते हैं उनके बारे में। तो वो आज क्या प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं कि ये उनका मामला है इदारे का, तो ठीक है हम अब इसके साथ चलेंगे। वो कानून साजी बहरहाल होनी ऐसे चाहिए थी, बहस होती, लेकिन चलें वो हो गया तो हम इसके वो ये सेक्रेटरी जनरल यानी पार्टी सरबराह के बाद ये सबसे अहम जो बंदा जो कह लें कि पॉलिसी बतानी होती है, ये वो साहब फरमा रहे हैं। तो फिर बाकियां नूं की लोड़ है जनाब तुहाडे पिछे, फिर वो क्यों लगन जब आपने ऐसे बंदे रखे हैं जो इस तरह की ज़ाहिर है वो, और अब बाकी आम लोग ज़ाहिर है वो इस पे वो उसको तनकीद का निशाना बना रहे हैं। लेकिन वो जब अपोजिशन जो हैं वो खुद ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करके, एक होता है ऐसे गुजरते बात होना, बाकायदा तय करके प्रेस कॉन्फ्रेंस करके और वहाँ पर अपनी पॉलिसी बयान दे रहे हैं, तो फिर ये तो फिर इसका मतलब है कि सब ने मिलजुल के किया। हो सकता है फिर अगर सेक्रेटरी जनरल PTI कह रहे हैं तो इमरान खान साहब की मर्ज़ी होगी। अब ऊपर ऊपर से आप कह रहे हैं तो फिर ये तो आपकी पार्टी पॉलिसी तो ये है। ये इसी तरह का मामला है जैसे जनरल बाजवा साहब जो थे उनकी हुई थी एक्सटेंशन, तो अपोजिशन ने भी यानी उस वक्त मियाँ साहब और जरदारी साहब इन्होंने भी वोट दिए थे, करवाई खान साहब ने थी। तो अब ये जो बयान है ये भी इसी तरह का है। यहाँ उन्होंने ज़ाहिर है असम्बली और सेनेट में मुखालफत तो की, लेकिन वो भी कोई उसका वो नहीं था। असल पॉलिसी बयान आपके सेक्रेटरी जनरल साहब दे रहे हैं, इस तरह से बंदे तुसी रखें। तो इसलिए ये अब जो है ये तो अब हो गया। लेकिन ख़ास बात जो करने वाली है कि हुकूमत को खौफ क्यों है, क्यों उन्हें ये डर उनका ख़त्म क्यों नहीं हो रहा है। इतना कुछ कर लिया, इतनी कानून साजियाँ, सारा कुछ, फिर भी वो डर क्यों है।
کچھ تو ہے کوئی دال میں کالا. کبھی وہ انہیں لگتا ہے کہ یہ بشرا بی بی جو ہے نا یہ وہ ڈیل سے آئی ہیں، اور پھر دوسرا پھر کچھ عرصے بعد لگتا ہے یہ پشاور کیوں بیٹھ گئی ہیں. ہم خوف زدہ ہو جاتے ہیں. پھر انہیں لگتا ہے کہ یہ خان صاحب کو ذرا تھوڑا سا یہ آسانی ملی. کبھی انہیں لگتا ہے کہ یہ خواتین جو کچھ باہر آ گئی پی ٹی آئی کی، یہ کچھ ہو رہا ہے. اچھا وہ ہو تو رہا ہوتا ہے، اور پہلے بھی ہوا، کوئی ناکامی بھی ہوتی ہے، اور ظاہر ہے حکومت کا کام ہے، وہ سیاسی حریف ہیں، وہ رکاوٹ ڈالتے ہیں، اس کو روکتے ہیں چیزوں کو. لیکن ان کا ڈر جو ہے وہ ختم نہیں ہو رہا اتنا کچھ کرنے کے باوجود. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو اتنا کر کے تو وہ حکومت سمجھ رہی ہے کہ بالکل جناب وہ ہم ہیں، تو بالکل وہ انہوں نے کر تو دکھایا ہے، لیکن وہ ڈر جو ہے وہ کچھ اور کہہ رہا ہوتا ہے. اب علی مین گنڈا پور صاحب جو ہیں سی ایم، وہ ان کے لیے سب سے بڑا خوف بنے ہوئے ہیں حکومت کے لیے اور پی ڈی ایم کے لیے، کہ انہیں لگتا ہے کہ وہ کر رہے ہیں، اور لگتا بھی شاید صحیح ہے. انہیں ظاہر حکومت ہے، ان کو رپورٹیں بھی آ رہی ہوں گی، بڑا کچھ پتہ لگتا ہوگا. تو اب لیکن بہرحال وہ طاقت حاصل کرنے کے لیے ساتھ ساتھ وہ طاقت کے وہ اپنا خوف بھی ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن ابھی ہونا نہیں ہے، اور ابھی چیزیں ویسے پیرلل بھی چل رہی ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ پہلے ہی لوگ ہائیبرڈ پلس سسٹم کہہ رہے تھے، اور ایون نون لیگ کے سینیٹر عفنان اللہ نے تو اس سے آگے کی بات کی. انہوں نے نہ صرف 2024 کے الیکشن کو کہا کہ یہ سارا ہی خراب تھا مانے، اور کہا کہ وہ بالکل وہ بھی انہوں نے بھی یہ فیس کیا 2018 کے الیکشن میں، اور وہ اپنی بھی سناتے تھے. لیکن وہ خان صاحب پہ بھی تھوڑی تنقید انہوں نے کی، لیکن یہ تسلیم کیا کہ واقعی ابھی ہے ہائیبرڈ پلس ہے، اور کیونکہ یہ 2018 میں شروع ہو گیا تھا تو اس لیے یہ اب اس کی وہ پیک ہے. تو اب اس کو کم کرتے ہوئے بھی ٹائم لگے گا، کم ہو جائے گی. تو یہ انشاءاللہ وہ فرما رہے تھے کہ شاید کم ہو جائے، لیکن تمہیں پتہ ہے فی الحال تو پیک جاری ہے، اور مزید ہو گیا کام. لیکن اس طرح کی طاقتیں، اس طرح کی چیزیں ہمارے ماضی میں بہت تاریخ میں ہیں پاکستان کی، کہ یہ سب کچھ ہوتا رہا، سب کچھ کیا گیا. لیکن بہرحال جو اصل طاقت جو آئین میں لکھ چکے ہیں، لکھا جا چکا ہے، جس کو نہیں کو بدل سکتا، وہ عوام کی رائے ہے، جو ووٹ کا حق ہے. تو وہ جہاں ہوا ہے، وہ ظاہر ہے جتنے مشکل حالات میں 8 فروری کے الیکشن میں لوگوں نے ووٹ دے دیا، تو وہ سارا کچھ بدل بدال جو بھی ہوا، اس کے باوجود اس کا پریشر دباؤ وہ ہے، اور ظاہر ہے وہ رہنا ہے. تو وہ خوف بھی اسی طرح پھر رہے گا، اور بھی کچھ کر لیں، اور پھر اندر کھاتے ظاہر ہے خان صاحب سے باتیں بھی چل رہی ہیں، اور ساتھ ساتھ یہ بھی ہے طاقتیں بھی حاصل کی جا رہی ہیں. تو یہ پیرلل چیزیں چل رہی ہیں ہمیشہ. اسی لیے آپ کو کہا ہے کہ ابھی یہ اتنا آسان وہ اس طرح ردر نہیں، کیونکہ خان صاحب کے ساتھ بھی کوئی یہ اس طرح ڈیل تو نہیں ہے کہ پلیٹ لیس کاٹ کے چلو مک گیا تو چلو یہ لے لو، یہ دے دو، یہ کر لو، باہر آ کے بولنا نہیں، یہ نہیں کرنا، خاموش رہنا ہے، وہ بھی نہیں ہے. تو پھر ٹائم لگتا ہے ایسی چیز پہ. تو ابھی انشاءاللہ پھر مزید اپڈیٹ اس حوالے سے چیک کر کے مزید آپ کو بتائیں گے. ویسے ہی کچھ دن گزر گئے تھے، آپ سے بات نہیں ہوئی تھی، تو انشاءاللہ دوبارہ کل آپ سے مزید تفصیلات شیئر کریں گے. تھینک یو.